बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 21 अप्रैल 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अमरीकी वफद पाकिस्तान रवाना, मुज़ाकरात कामयाब हुए तो मैं भी ईरानी क़यादत से मिलूंगा, डोनाल्ड ट्रंप। पाकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा का ईरानी हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और जो उन्होंने ख़ित्ते के इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने के लिए तमाम मसाइल को हल करने पर ज़ोर दिया। दूसरी तरफ अमरीकी वफ़द ईरान से मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान पहुंचा डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि जो मुज़ाकरात जारी रहने चाहिए। अब लगता है कि कोई फ़रीक खेल नहीं खेल रहा, यानी सब संजीदा हैं। उन्होंने बताया कि अमरीकी वफ़द में नायब सदर जेडी वेंस, एलची स्टीव विटकॉफ और खसूसी मशीर जेरेड कुशनर शामिल हैं, जो इस्लामाबाद के लिए निकले हैं और पाकिस्तान पहुंच गए। अमरीकी सदर ने यह भी कहा कि कोई अहम पेशरफ्त होती है तो खुद भी ईरानी क़यादत से मुलाकात करने के लिए तैयार हैं। ताहम मुज़ाकरात की सबसे अहम शर्त यह है कि ईरान एटमी हथियार बनाने का मंसूबा मुकम्मल तौर पर ख़त्म करे। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि ईरान को अपने जौहरी हथियारों से दस्तबरदार होना होगा और अगर ऐसा हो जाए तो ईरान एक बेहतर मुल्क बन सकता है। ताहम उन्होंने ये नहीं बताया कि अगर ईरान शराइत को जो मानने से इनकार करता है या मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो अमेरिका क्या कदम उठाएगा, लेकिन उन्होंने इशारा दिया कि सूरत हाल ख़राब हो सकती है। दूसरी, ईरान ऐलान कर चुका है कि अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए उनका वफ़द पाकिस्तान नहीं जा रहा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप संजीदा नहीं और धमकियों से बाज नहीं आ रहे। ईरानी क़यादत का कहना है कि अमेरिका ने हमारे जहाज़ पर हमला किया, उस पर कब्ज़े की कोशिश की गई और ताहाल ईरानी बहरिया की नाकाबंदी जारी है। आज़मीन हज के अव्वलीन ग्रुप मक्का मुकरमा पहुँच गए। आज़मीन हज के पहले ग्रुप मक्का मुकरमा पहुँच गए, जहां उन्होंने मस्जिद हरम का रुख किया और जिसके बाद इस साल हज की तैयारियों का आगाज़ हो गया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक हाजियों की आमद सुकून और रूहानियत से भरपूर माहौल में हो रही है, जहां सऊदी हुकूमत की जानिब से उन्हें खिदमात का जामे निज़ाम फराहम किया जा रहा है ताकि हाजियों को सफ़र में सहूलियात मिले और वो अपनी इबादत जो हैं उनको आसानी और सुकून से कर सकें। मुतलका जो इदारे हैं उन्होंने जो आज़मीन हज हैं उनकी सहूलत के लिए इंसानी और टेक्नोलॉजी पर मबनी वसाइल को मुतहरक कर दिया, जिसमें ट्रांसपोर्ट नेटवर्क की मजबूती, रहायशी सर्विस में बेहतरी, सेहत की सहूलियात में जिद्दत और सख्त सिक्योरिटी और इंतज़ामी इक़दामात को बेहतर करना शामिल है, ताकि क़याम के दौरान महफूज और मुनज़्ज़म माहौल कायम किया जा सके। ये कोशिशें सऊदी विजन 2030 के साथ हमआहंग हैं, जिनका मकसद है कि हाजियों की बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विस क्वालिटी के ज़रिए खिदमत की जाए, ताकि उन्हें एक बेहतरीन रूहानी तजर्बा फ्राहम हो और हरमैन शरफैन और वहाँ आने वाले ज़ायरीन की खिदमत के लिए सऊदी अरब के किरदार को मज़ीद तक़वियत मिले। सऊदी अरब में जुमे तक बारिश का अलर्ट, कई स्कूल इलाकों में कल भी बंद रहे। सऊदी जनरल डायरेक्टरेट ऑफ सिविल डिफेंस ने सऊदी अरब के कई इलाकों में जुमे तक बारिश का अलर्ट जारी किया है। महकमा तालीम अल-शर्किया, हाइल और कसीम ने गैर यकीनी मौसमी सूरत हाल के बायस पीर को भी स्कूल बंद रखे। स्कूलों में तालीम मदरसती पोर्टल के जरिए हो रही है और साजा और अमला ऑनलाइन ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं। मौसमियात के कौमी मरकज़ के मुताबिक मक्का मुकरमा, रियाद जन दरमियाने दर्जे से शदीद बारिश की जद में रहेंगे। मदीना मुनव्वरा, हाइल, कसीम, अल-शुमालिया, तबूक, अल-जौफ, अल-बाहा, असीर, जज़ान और निजरान रीजन के इलाके भी बारिश से मुतासिर होंगे। बयान में कहा गया कि सैलाबी सूरत हाल, ज़ालाबारी और गर्द आलूद तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। डायरेक्टरेट ने बयान में शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के साथ साथ खुद को महफूज मकामात तक रहने का मशवरा दिया। सैलाब से मुतासरा मकामात वादियों और नशेबी मकामात से दूर रहें। ऐसे मकामात पर जहां बारिश का पानी जमा हो, तैराकी से गुरेज किया जाए। सरकारी चैनल्स और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए ऐलान करदा शहरी दफा की जो हदायत हैं उस पर अमल किया जाए। जद्दा में बॉलिंग चैम्पियनशिप का आगाज़, 7 रीजन शामिल। जद्दा के बॉलिंग सिटी में सऊदी बॉलिंग फेडरेशन की जानब से चैम्पियनशिप का आगाज़ कर दिया गया, जिसमें 7 रीजन वो शामिल हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी एसपी के मुताबिक इस चैम्पियनशिप में मुख्तलिफ मुल्कों के नामवर मर्द और ख़वातीन खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं, जिससे इस खेल की मुकामी और बैनुल अक़वामी सतह पर फ़रोग़ की अक्कासी हो रही है। पहले दिन ख़वातीन के मुकाबले हुए, जिनमें फ़िलिपाइन की नीना रवेरा ने पहली पोजीशन हासिल की, जबकि उनकी हमवतन खिलाड़ी यकरू ने दूसरा नंबर हासिल किया और सऊदी अरब की ईमानी अलगामदी ने तीसरी पोजीशन हासिल करके पोडियम पर सऊदी खिलाड़ियों की मौजूदगी को नुमायां किया। तेज़ रफ्तार ड्राइविंग से हादसे पर फौजदारी एहतसाब का इंतबाह। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा है कि मुकर्रर रफ्तार से ज़्यादा तेज़ी से गाड़ी चलाना ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी है
اور سعودی پبلک پروسیکیوشن کے بیان کے مطابق تیز رفتار ڈرائیونگ سے حادثے کی صورت میں موت یا معذوری یا ایسا زخم لگ جانے پر جس کے ٹھیک ہونے میں 21 دن سے زیادہ رکھتے ہوں حادثے کے ذمہ دار سے فوجداری احتساب ہوگا۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن کے مطابق سعودی عرب میں بعض سڑکوں پر سفر کی انتہائی فی گھنٹہ رفتار 140 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ اضافی 30 کلومیٹر فی گھنٹہ سے زیادہ رفتار سے ایسی سڑک پر گاڑی چلانا سنگین ٹریفک جو خلاف ورزی ہے اس کے دائرے میں آتی ہے۔ اور اس کے علاوہ پبلک پروسیکیوشن کا کہنا ہے کہ بعض شاہراہوں پر فی گھنٹہ انتہائی رفتار 120 کلومیٹر ہے۔ ایسی شاہراہ سے اضافی 50 کلومیٹر فی گھنٹہ سے گاڑی چلانا بھی ٹریفک کی خلاف ورزی ہے۔ بیان میں کہا گیا مبینہ خلاف ورزیوں کے نتیجے میں راہگیروں کی سلامتی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن کے مطابق حد سے زیادہ رفتار سے گاڑی چلانے والا ڈرائیور ٹریفک حادثے سے ہونے والے نقصان کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ سعودی عرب کے 3 نیشنل پارکس کی ترقی طویل المدت معاہدے پر دستخط۔ سعودی عرب کے نیشنل سینٹر فار ویجیٹیشن ڈیولپمنٹ اینڈ کامبیٹ ڈیزرٹیفکیشن نے سعودی عرب کے 3 جو نیشنل پارک ہیں اس کی ترقی کے لیے سرمایہ کاری کے طویل المدت کے معاہدوں پر دستخط کر دیے۔ سرکاری خبر ایجنسی ایف پی کے مطابق 25 سال تک ترقیاتی شراکت داریوں پر دستخط کیے گئے۔ یہ معاہدے ریاض اور حدود شمالیہ کے نیشنل پارک میں پرائیویٹ سیکٹر کی سرمایہ کاری کو متوجہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیے گئے تاکہ سعودی عرب کے وسیع تر ماحولیاتی ٹارگٹ کو پورا کیا جا سکے۔ سب سے بڑے منصوبے میں حدود شمالیہ میں واقع ارر نیشنل پارک جو 14 ملین مربع میٹر سے زائد رقبے پر پھیلا ہوا ہے، تفریحی اور ماحولیاتی پروگرام کے ساتھ آپریشنل پروڈکشن زون، لاجسٹک انفراسٹرکچر اور وزٹر سروسز سمیت پارک کو جدید خطوط پر ترقی دینے کا منصوبہ ہے۔ وزارت داخلہ نے جعلی حج مہم کے خلاف خبردار کیا ہے اور بغیر لائسنس کے دفاتر کی اطلاع دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے جعلی حج مہم اور ڈومیسٹک عازمین حج کی جو ان کو حج پیکیجز دینے والے جو بغیر لائسنس کے دفاتر ہیں ان کے خلاف خبردار کیا۔ وزارت نے سب پر زور دیا کہ وہ مختلف ویب سائٹس اور پلیٹ فارم پر دھوکہ دہی پر مبنی اشتہاروں کے ذریعے گمراہ ہونے سے بچیں اور وزارت حج اور عمرہ کی ویب سائٹ کے ذریعے لائسنس یافتہ گھریلو حج سروسز فراہم کرنے والوں کی قانونی حیثیت کی تصدیق کریں۔ وزارت نے مکہ مدینہ ریاض اور مشرقی صوبے میں 911 اور سعودی عرب کے باقی حصوں میں 999 پر کال کر کے حج ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کی اطلاع دینے کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ بیرون ملک نوکری کا جھانسا دے کر پیسے لوٹنے والے ملزم کی ضمانت خارج۔ پاکستان میں لاہور ہائی کورٹ نے بیرون ملک نوکری کا جھانسا دے کر شہری سے 21 لاکھ روپے کا فراڈ کرنے والے جو ملزم اس کی عبوری ضمانت کی درخواست وہ خارج کر دی۔ اور ملزم تھا اس نے اس کو اٹلی اور سعودی عرب بھجوانے کے لیے اس کو وہاں پر پیسے لیے تھے 21 لاکھ روپے، لیکن اس نے اس کو اٹلی بھیجنے کی بجائے سعودی عرب بھجوا دیا۔ ایف آئی اے نے تحقیقات مکمل ہونے پر ملزم کے خلاف مقدمہ درج کیا اور ملزم کے خلاف پہلے بھی کئی مقدمات درج تھے۔ راجہ خرم شہزاد نے استدعا کی کہ ان جرائم کی روک تھام کے لیے ملزم کی درخواست خارج کی جائے۔ ملزم کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ایف آئی اے نے ملزم کو بلا وجہ مقدمے میں نامزد کیا۔ عدالت ملزم کی ضمانت منظور کرے لیکن عدالت نے ملزم کی جو درخواست ہے اس کو خارج کر دیا۔ سعودی عرب میں ٹورسٹ کے قیام کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور ہوٹل 2025 میں آگے بڑھیں گے۔ سعودی عرب نے 2025 کے دوران سیاحتی مہمان نوازی کی سہولیات میں مہمانوں کے قیام کی اوسطاً لمبائی میں نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا، جو ٹورزم کی مقامی جو بڑھتی ہوئی کشش اور زائرین کو پیش کیے جانے والے تجربے کی ترقی کو ظاہر کرتا ہے۔ جنرل اتھارٹی برائے شماریات کے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ 2025 کی چوتھی سہ کے دوران ہوٹل کے مہمانوں کے قیام کی اوسطاً لمبائی 3.8 راتوں تک پہنچ گئی، جس میں 2024 کی اسی مدت کے مقابلے میں 4.7% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جس میں اوسط جو تھی وہ 3.6 راتیں تھیں۔ یہ اضافہ بڑے شہروں اور ابھرتی ہوئی منزلوں میں ٹورسٹ کے قیام کو بڑھانے میں واقعات اور جو سیاحتی سیزن ہے اس کی کامیابی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس کے برعکس اسی مدت کے دوران سروس اپارٹمنٹ اور مہمان نوازی کی دیگر سہولیات اس میں بھی قیام کی اوسط لمبائی 2.2 راتیں تھیں، جو کہ 2024 کی چوتھی سہ ماہی 2.1 راتوں کے مقابلے میں 3.6% زیادہ ہے۔ انسانیت کی خدمت کے ایس ریلیف کی غزہ، افغانستان، یمن اور کیمرون میں امدادی سرگرمیاں۔ سعودی امدادی ایجنسی شاہ سلمان ہیومینٹیرین اینڈ ریلیف سینٹر نے یمن کی عدن گورنریٹ میں 326 فوڈ باسکٹ تقسیم کی ہیں، جن سے 1141 افراد کو فائدہ پہنچا۔ ایس پی کے مطابق یہ مدد سعودی عرب کی جانب سے انسانیت کی خدمت کی کوششوں کا حصہ ہے۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم.